बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं प्रोफेसर अब्दुल कुद्दूस अपने डिजिटल यूट्यूब चैनल AQ मीडिया के साथ। आज बड़ी एक अहम बात मैं आपसे डिस्कस करने जा रहा हूं। पिछली हुकूमत सिंगल नेशनल करिकुलम के ऊपर बहुत बात करती रही और उसने इम्प्लीमेंटेशन की भी पूरी कोशिश की कि सारी कौम एक ही सिलेबस पढ़े, वो चाहे प्राइमरी सेक्शन का बच्चा हो, चाहे मिडिल का हो, चाहे हाई सेक्शन का हो, वो एक ही सिलेबस पढ़ेंगे। और उसके ऊपर काफ़ी एफर्ट भी हुई, मगर फिर जो प्राइवेट स्कूल थे उन्होंने सोचा कि जो हम पैसा ऑक्सफोर्ड को देते हैं, ऑक्सफोर्ड की किताबें प्रिंट होती हैं और उनको जो हम रिकमेंड करते हैं कि ये किताबें खरीदें और हमने अपने सिलेबस में शामिल की हुई हैं, तो उसका क्या बनेगा। अगर आप गौर करें कि हमारे मुल्क में रिसोर्सेज की, वसाइल की कोई कमी नहीं है, मगर अलमिया ये है हमारे मुल्क के साथ कि यहाँ पे कोई सिस्टम, कोई कानून नहीं है। अगर कानून है भी किसी शक्ल में तो उसका निफाज नहीं है। मुझे रिसेंटली 5th क्लास की सोशल स्टडीज़ की बुक वर्ल्ड वॉच देखने का और ख़रीदने का मौका मिला। बड़ी हैरत हुई कि जब उसको परचेज़ किया तो वो 1550 के लगभग थी उसकी कीमत, और 5वीं क्लास के बच्चे की। अब मैं जब वहाँ गया बुक शॉप पे उसको ख़रीदने, तो मैंने वहाँ सेल्समैन से उसकी प्राइस पूछी तो उसने बताया, फिर मैंने ख़रीदी। तो मैंने कहा कि एक बुक की कीमत ये है, हालांकि सिंगल नेशनल करिकुलम में गवर्नमेंट की जो किताबें थी वो लिखवाई जानी थी और उनकी कीमत कोई 200, 250, 150, 300 से ज़्यादा नहीं थी। लेकिन 5वीं क्लास के बच्चे की, 5th क्लास के बच्चे की एक बुक सोशल स्टडीज़ की 1550 के करीब है, ऑक्सफोर्ड की। आप ये देख रहे हैं स्क्रीन पर भी, और इसकी कीमत भी आप देख रहे हैं। इससे अंदाज़ा लगाएं कि ये हमारे मुल्क में हो क्या रहा है। वही किताब जो कि हमारे ऊपर फ़र्ज़ नहीं है, यानी स्पेशली प्राइवेट स्कूल्स के ऊपर ये फ़र्ज़ नहीं है कि वो अपने सिलेबस में वो किताब लाजमी शामिल करें। ये बिल्कुल कोई कंपल्शन नहीं है उनको। वो सोशल स्टडीज़ की जो ऑलरेडी बुक चल रही थी उसकी जगह चेंज किया गया। असल में ये माफियाज कैसे लूटते हैं लोगों को और किस तरह से चीज़ों को देखते हैं। जब एक बच्चा जब ऑलरेडी 4 क्लास में है, वो 5th क्लास में चला गया, अब उसने 4 क्लास की किताबें किसी और बच्चे को दे दी और माफियाज को तो झटका लग गया। वो जिनकी इतनी महंगी महंगी किताबें होती हैं वो क्या करें। अब वो ये करते हैं, उन्होंने ये सलूशन निकाला है कि फॉर एग्जांपल एक बच्चे के 7-8 बुक्स हैं तो उसमें 1-2 वो हर साल चेंज कर देते हैं ताकि पेरेंट्स जो हैं वो महंगी किताब ख़रीदने पर मजबूर और ऑलरेडी जो पहले से इस्तेमाल शुदा किताब है वो ना ले सकें, क्योंकि वो तो उन्होंने चेंज कर दी हुई है। तो इस तरह से लूटा जा रहा है हमारे मुल्क में लोगों को। ये तो मैंने एक किताब वर्ल्ड वॉच 5th क्लास की बात की सोशल स्टडीज़ की, और कई ऐसी किताबें हैं कि जो हर साल अब चेंज करते रहते हैं। हर क्लास में 1-1, 2-2, 3-3, ताकि कोई भी जो पेरेंट्स हैं वो एक बच्चे की किताबें दूसरे को शिफ्ट सारी की सारी ना कर सकें। तो ये बहुत बड़ी ट्रेजेडी है, होश के नाखुन लेने की ज़रूरत है, और इस तरह से लूटा जाता है आवाम को। दूसरी तरफ साबका गवर्नमेंट जो थी एक्स, वो भी चीखती रही और पूरी कोशिश करती रही कि सिंगल नेशनल करिकुलम हो। अब हम आ जाते हैं स्कूलों के कंट्रोल के ऊपर। स्कूलों का ये कंट्रोल है कि वो सिलेबस मुनासिब सा जो है वो इम्प्लीमेंट कर सकते हैं, जो कि यहाँ कौन सा 8th क्लास तक बोर्ड के इम्तहान तो होता नहीं, प्राइमरी का, मिडिल का ये खुद ही एग्ज़ाम लेते हैं। और ये खुद क्यों नहीं बच्चों को वो सिलेबस पढ़ाते जिससे बच्चे की ग्रूमिंग हो और उसकी इब्तदा, उसकी जो आगाज़ है, जो उसकी इब्तदाई तरबियत है वो स्ट्रॉन्ग हो। अगर हम
اپنے پرائمری سیکشن کی بات کریں، جب ہم پرائمری کلاس میں تھے تو اس وقت انگلش نہیں ہوتی تھی، اردو، سائنس، میتھمیٹکس، معاشرتی علوم، اسلامیت وغیرہ یہ چیزیں تھیں۔ انگلش ہماری 6 کلاس سے شروع ہوئی۔ اب یہ ٹریجڈی دیکھیں کہ ایک آج کل کا بچہ جو ہے اس کی پلے سے ہی انگلش شروع ہو جاتی ہے اور اس کو انگلش نہیں آ رہی، اس کی اردو بھی ویک ہے، اس کی انگلش بھی ویک ہے، کمزور ہے انتہائی، یعنی دونوں چیزوں میں وہ تذبذب کا شکار ہے۔ اور ہمارے ٹائم میں اردو ہماری سٹرونگ ہو جاتی، جب پھر 6 کلاس میں انگلش شروع ہوتی اور وہ بھی مضبوط ہوتی رہتی اور ہم چیزوں کو بیلنس کرنے میں کامیاب ہو جاتی۔ اس وقت یہ پرائیویٹ سکولز کے مافیاز ہرگز نہیں تھے، مگر آج ان کے کنٹرول میں بھی یہ چیزیں، یہ کر بھی سکتے ہیں، اس کے باوجود یہ کرنا نہیں چاہتے، چونکہ ان کے اور ان پرنٹنگ پریس ایجنسیز کے انٹرسٹ جو ہیں، جو مفادات ہیں، وہ ایک ہی ہیں۔ اس طرح سے عوام کو بیوقوف بنایا جاتا ہے کہ ہم نے تو بڑا سٹرونگ سلیبس ہے۔ بھائی آپ کا سلیبس پڑھ کے بچہ جو ہے وہ کریمنگ کیوں کر رہا ہے؟ اس کی تو بیسکس بالکل ویک ہے، اس نے پتہ ہی کچھ نہیں۔ فار ایگزامپل ایک بچہ جو ہے وہ انگلش پڑھ رہا ہے، آپ کی براڈ وے کی انگلش، وہ جو آکسفورڈ سے پرنٹڈ ہے، تو اس کو دیکھیں، اس بچے کو کوئی انگلش کی وہ کہے نا، کوئی یہ فکر ہے کہ انگلش بتاؤ یا اس بارے میں کچھ بات کرو، تو ہی از ٹوٹلی ان اویئر، وہ بالکل بے خبر ہوتا ہے کہ میں نے کیا بولنا اور کیا کہنا ہے۔ اور ہمارے جب ہم پڑھتے تھے پرائمری سیکشن میں تو ہمیں باقاعدہ اتنی ریہرسل کروائی جاتی، ہمیں کریمنگ نہیں کروائی جاتی، ہمیں ریہرسل کروائی جاتی، پریکٹس کروائی جاتی، اور ہم باقاعدہ پریکٹس کرتے۔ اور اس کا سلوشن یہ ہوا کہ آج بھی ہمیں جب کوئی کیلکولیشن کرنی پڑے تو ہمیں موبائل نکال کے اس میں کیلکولیٹر نکالنا نہیں پڑتا، ہمیں کیلکولیٹر کی چھوٹی موٹی کیلکولیشن کے لیے ضرورت نہیں پڑتی۔ اس کی کیا وجہ ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم نے جو میتھمیٹکس تھا اس کو انیشل سٹیج سے پڑھا اور بڑا نارملائز قسم کا جو ہے وہ میتھمیٹکس تھا۔ آج کے میتھمیٹکس کا پرائمری سیکشن کا دیکھ لیں، آپ کے ہوش اڑ جائیں گے کہ یہ کیا ہو رہا ہے۔ آپ انگلش دیکھ لیں آج کے پرائمری لیول کے بچوں کی، تو آپ کا دماغ ٹھکانے نہیں رہے کہ کس طرح کی انگلش جو ہے پڑھائی جا رہی ہے۔ خدا را ہوش کے ناخن لیں اور باب اختیار جو ہے وہ چیزوں کو سمجھیں۔ ہمارے ملک کے جو اسٹوڈنٹس ہیں ان پہ اوپر رحم کریں، پیرنٹس کے اوپر رحم کریں، پرائیویٹ سکولز کو ایسی ڈائریکشن دیں کہ وہ شتر بے مہار اپنی مرضیاں نہ کرتے پھریں، اور اتنی مہنگی جو کتابیں ہیں کسی ادارے کو راضی کرنے کے لیے وہ نہ لگواتے پھریں کہ عوام جو ہے وہ شدید اضطرابی کیفیت میں ہو، اور ملک میں یہ جو لوٹ مار کا سلسلہ شروع ہو چکا ہے یہ ختم ہونا چاہیے، یہ بند ہونا چاہیے، اور اسکولوں کو سوچنا چاہیے کہ وہ تمام کلاسز کے لوگوں کو اچھے طریقے سے لے کے چلیں تاکہ ملک میں جو تعلیمی معیار ہے وہ بہتر ہو سکے۔ آپ پچھلے سالوں سے دیکھ ہی رہے ہیں، اتنی مہنگی، اتنی ٹف کتابیں لگائی جا رہی ہیں، لیکن تعلیمی معیار دن بدن گرتا جا رہا ہے۔ تو ابھی بھی وقت ہے کہ ہوش کے ناخن لیے جائیں اور ان چیزوں کو کنٹرول کیا جائے۔ میرے چینل AQ میڈیا کو لائک کیجئے، سبسکرائب کیجئے اور دیکھتے رہیے updated analysis what is happening around us and what might be happen in future. Till next time, it's Allah Hafiz.